for a government which is committed to alleviate know where the poverty exists and what type of poverty exists, then you start finding out ways and means to fight poverty. So thank you very much for helping us. Khawateen Hazrat, main aaj sani aapka aur aapki team ka shukriya ada karta hoon aur aapko khiraj tahseen isliye pesh karta hoon ki ye bahut bada ek aapne kadam uthaya hai jo hamara mission statement hai ki humne पाकिस्तान में गुरबत का मुकाबला करना है। मेरा ये ईमान है कि कोई भी मुल्क जिधर एक गरीबों का समुंदर हो और थोड़े से अमीर तरीन लोग हों वो कभी भी दुनिया की तारीख में तरक्की नहीं कर सकता। तरक्की का मतलब ये होता है और एक सिविलाइज्ड माशरा वो होता है जिसकी पहचान उसके अमीर लोगों से नहीं होती, उसकी पहचान उसके गरीब तरीन लोग कैसे रहते हैं उससे होती है। और हमारी बदकिस्मती और ये जो आपने अभी मैप दिखाया पाकिस्तान का पॉवर्टी मैप और उसके अंदर जो मुख्तलिफ इंडिकेटर्स थे कि किस टाइप की पॉवर्टी है, स्टंटिंग है, किधर तालीम नहीं है, पानी नहीं है साफ पीने का वगैरह वगैरह, तो ये जो आपने दिखाया ये इसलिए जरूरी है कि हमारी जो गवर्नमेंट्स पैसा खर्च करती हैं वो पैसा जो खर्च करती है उसका कोई ताल्लुक ही नहीं होता कि मुल्क में गुर्बत किधर है, उसकी कोई कोऑर्डिनेशन ही नहीं है। मैं अगर ताकतवर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हूं, मैं एक वजीर हूं, वजीर आजम हूं, मैं अगर वजीर आला हूं तो मैं सारा पैसा अपने हल्के में खींच लूंगा। वो डेवलपमेंट फंड बजाय एक नीड बेस हो के जरूरत किधर है इस पैसे की, ज्यादा किधर जरूरत है, वो उधर चली जाती है जिधर ताकतवर बैठा हुआ होता है। उससे क्या हो रहा है कि और ज्यादा गरीब और अमीर में फासले बढ़ते जा रहे हैं। अब ये देखें कि सारे पंजाब का डेवलपमेंट जो बजट था 60% पाकिस्तान है पंजाब, उसका 55% जो डेवलपमेंट फंड था वो लाहौर पे खर्च हो रहा था और लाहौर बेहतर होता जा रहा था लेकिन उसके इर्द गिर्द जो शहर थे वो कैनिबलाइज होते जा रहे थे, पीछे जा रहे थे, गरीब इलाके पीछे जा रहे थे, अमीर इलाके और थोड़े से अमीर इलाके तरक्की कर रहे थे। ये जो लॉपसाइडेड डेवलपमेंट है ये बड़ी नुकसानदेह है मुल्क के लिए। एक तो सारा आबादी उधर चली जाती है जिधर डेवलपमेंट है नौकरियां लेने के लिए, वो वैसी वहां फैसिलिटीज कोप नहीं कर सकती, इतनी ज्यादा आबादी आ जाती है उनको वैसी ध्यान नहीं रख सकते और जो बाकी जगह है वो पीछे चली जानी शुरू हो जाती है। फैसिलिटीज भी, हेल्थ फैसिलिटीज, इन्वेस्टमेंट, वो सारी थोड़े से इलाके में चली जाती है। ये जो आपने आज डेटा फॉर पाकिस्तान ये जो किया है ये इसलिए जरूरी है कि इससे हमें, हम बार बार लोगों को बताएंगे कि किधर सबसे ज्यादा जरूरत है पैसा खर्च करने की और क्यों पैसा खर्च करने की जरूरत है, तालीम का क्या वहां हाल है, हमारी बच्चियों की तालीम का क्या हाल है, क्यों नहीं पढ़ रही बच्चियां, यह भी पता चलेगा। अगर अगर हमारी लड़कियों की तालीम पीछे रह गई है तो फिर कोई इन्वेस्टिगेट करेगा क्यों वो पीछे रह गई है। और मैं आपको मिसाल देता हूं, मेरा जब मैं MLA बना तो मेरा जो हल्का है वो मियांवाली का था, मियांवाली की जो ईसा खेल की तहसील थी वहां ना हमें कोई मिले टीचर मिले, ना वहां हमें कोई लेडी डॉक्टर मिले। और क्यों नहीं मिले, पता चला कि जो लड़कियों के स्कूल थे वो टीचर्स ही नहीं थे और क्योंकि लड़कियों के स्कूल में टीचर्स नहीं थी ना वो कोई टीचर्स डेवलप हो रही थी, ना हमें कोई लेडी डॉक्टर्स, ना कोई नर्सेज मिलती थी। और साथ वाला जो जिला था जो पख्तूनख्वा के अंदर करक, वहां लड़कियों के स्कूल ठीक थे, वहां टीचर्स भी थी, लेकिन क्योंकि किसी को समझ ही नहीं थी, जो पॉलिसी मेकर्स हैं किसी ने यह नहीं सोचा कि हम वो एक कानून ले आए, कानून ये था कि सिर्फ पंजाब की टीचर्स पंजाब में काम करेंगे। लेकिन ये जो ईसा खेल में क्योंकि टीचर्स नहीं जाती थी, वो हार्डशिप एरिया था, वहां कोई टीचर्स ही नहीं थी। और अगर पॉलिसी मेकर्स को इस चीज का पता चलता तो उन्होंने सिर्फ एक कानून बनाना था कि आप साथ वाले जिले करक से आप टीचर्स ले लें और वहां टीचर्स पूरी हो जानी थी।
تو کیونکہ اس طرح کا کوئی ڈیٹا نہیں، کسی کو پتا نہیں ہے، یہ جو سٹنٹنگ کا آپ نے ڈیٹا ابھی دکھایا پنجاب کا، اب وہاں ڈیرا غازی خان ڈسٹرکٹ تھی، اس میں سب سے زیادہ سٹنٹنگ ہے. تو جو ابھی میں ابھی ہمارے جو پنجاب کے چیف منسٹر بنے ہیں، وہ ایک بڑے غریب ترین علاقے سے آتے ہیں، تو انہیں جب پیسہ خرچ کرنا شروع کیا وہاں تو شور مچا دیا، جی لوگوں نے ڈی جی خان میں پیسہ زیادہ خرچ ہو رہا ہے. تو جب آپ یہاں ڈیٹا دیکھیں گے تو ڈی جی خان میں زیادہ پیسہ خرچ ہونا چاہیے، وہ پیچھے رہ گیا ہے. وہاں غربت سب سے زیادہ ہے، وہ صاف پینے کا پانی نہیں ہے. تو اس کا مجھے جو فائدہ نظر آ رہا ہے آگے وہ یہ کہ انشاءاللہ یہ جو ہماری جہاد ہے غربت کے خلاف، اور یہ ہے ہی جہاد، یہ اللہ کا کام ہے، جو بھی اللہ کا کام ہے اس کو جہاد کہتے ہیں، ہم ہر چیز کو جہاد بھی بنا دیتے ہیں، یہ ہے اصل جہاد. اور اس کے اندر یہ جو آپ نے آج انیشیٹو لیا، میں سمجھتا ہوں اس کی بہت ضرورت تھی پاکستان میں، پتہ تو چلے ہمیں کہ کس علاقے میں کس قسم کی غربت ہے، کیوں غربت ہے. پھر آپ جب آپ ایک بیماری، اور غربت بیماری ہے ایک قوم کے لیے، جب ایک بیماری کو ڈائگنوز کریں گے کہ کس وجہ سے بیماری ہے، تب ہی آپ اس کا حل نکالیں گے. اور یہ پہلی دفعہ پاکستان میں وہ قدم اٹھایا جا رہا ہے، تو میں اس لیے آپ کو مبارک دیتا ہوں کہ یہ بڑا زبردست سٹیپ ہے. میں ورلڈ بینک کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہماری مدد کی اس میں. اور یہ جو آگے ڈیٹا کی اہمیت دنیا میں بنتی جا رہی ہے، اور یہ جس طرح دنیا آگے پروگرس کر رہی ہے، اور یہ جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس جو ایک اور ہی طرف ایک اور انقلاب آنے والا ہے، یہ اس کی بہت اہمیت ہوگی ہمارے فیصلوں میں. جس طرح میں نے کہا کہ فیصلہ یہ ہوتا ہے کہ اچھا جی میں پرائم منسٹر ہوں، تو پارلیمنٹری ڈیموکریسی میں، کنسٹیچوئنسی بیس پالیٹکس میں، میرے حلقے میں سارا پیسہ چلا جائے، باقی اگر کوئی اپوزیشن میں جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کے وہاں کم پیسہ جاتا ہے. اس سے ہوگا کیا کہ یہ جو پروونشل فائنانس اوارڈ ہے، یہ اب ہم خاص طور پہ جو ہماری گورنمنٹس ہیں پختونخوا میں اور پنجاب میں، ادھر تو ہم انفورس کریں گے کہ جو پروونشل فائنانس اوارڈ ہے وہ پہلے یہ انڈیکیٹرز دیکھے غربت کتنی ہے، اس کے مطابق وہ ڈرا آؤٹ ہو. یہ نہ ہو کہ طاقتور کون ہے جس کی زیادہ کلاؤٹ ہو، جو زیادہ شور مچا سکے، ادھر زیادہ پیسہ چلا جائے. پیسہ جانا چاہیے نیڈ بیسڈ، ضرورت کس چیز کی ہے، کن علاقوں کو ضرورت ہے. اور انشاءاللہ اس سے پھر جو فیصلے کریں گے، اب جو بجٹس بنیں گے، پروونشل بجٹس بنیں گے، جو بھی ہم بھی، خیر ہم فیڈرل گورنمنٹ میں تو صرف اسلام آباد اور اسلام آباد کے بھی ایریاز دیکھیں گے کہ کون سے پیچھے رہ گئے ہیں. یہ جو بجٹس بنیں گے میرے خیال میں یہ بہتر، پہلی دفعہ پاکستان میں، میں دو صوبوں میں تو پلیج کر سکتا ہوں کہ وہاں اب بجٹ یہ نہیں بنیں گے کہ کون سا طاقتور ہے، کس کا کلاؤڈ زیادہ ہے اور وہ پیسے کھینچ جائے ضلع، وہ ضلع میں جائے گا، اور ضلع کے اندر بھی وہ تحصیل بلکہ یونین کاؤنسلز تک نیچے تک جانا چاہیے جدھر سب سے زیادہ پیسے کی ضرورت ہے. ملک تو تب ترقی کرے گا جب ہم اپنے کمزور اور نچلے طبقے کو اوپر لے کے آئیں گے. پھر سے میں آپ سب کو مبارک دیتا ہوں، شکریہ.